बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मेरी बहनें डॉक्टर उस्मा और नौरीन नियाज़ी को अंदर मुलाकात के लिए नहीं जाने दिया। आम तौर पे आपको पता है कि पिछले 3.5 महीने से मुझे तो बिल्कुल इजाज़त नहीं मिली है, लेकिन इमरान खान की वो एक वाहिद मुलाकात होती है। पहले इन्होंने हमारी फैमिली, मेरे कज़न्स भी आते थे, 6 लोगों की इजाज़त थी, इन्होंने उसको कम करके 3 पे ले आए, हम तीनों बहनों पे, फिर वो भी ख़त्म करके 2 बहनों पे ले आए, और आज उन्होंने इमरान खान की मुकम्मल तौर पे फैमिली के साथ मुलाकातें बंद कर दी। यही हम बड़ी देर से कह रहे हैं कि सारे इंसानी हकूक़ पाकिस्तान के और इंटरनेशनल उसकी खिलाफ वर्जी हो रही है, जजेस के ऑर्डर्स की खिलाफ वर्जी हो रही है। आज इमरान खान की मुलाकात हुई है इमरान खान और बुशरा बीबी की, बुशरा बीबी की बेटी के साथ और बुशरा बीबी की भाभी के साथ हुई है, और एक हमारे लॉयर जो अंदर गए थे। अब इनके थ्रू जो पैगाम आया वो मैं आपको दे देती हूँ। पहला पैगाम इमरान खान का ये है कि 3 जजेस लाए गए, एक काजी फाइज ईसा, एक अमीनुद्दीन और एक डोगर। इनको ख़ास अपॉइंटमेंट दी गई है ताकि इमरान खान को क्रश करें। इन्होंने इन जजेस के हाथों सबसे पहले पार्टी ख़त्म की, इनकी पार्टी के सिंबल लिया, इनकी पार्टी को बिल्कुल क्रश करने की कोशिश की। फिर दूसरे जो जज हैं, इन जजेस के हाथों इन्होंने जो सीटें हैं, रिज़र्व सीट्स, ये इनसे छीन ली। फिर इन्होंने, यही जजेस हैं जिन्होंने ये कहा था कि जो मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल्स हो रही हैं ये जायज़ हैं, और फिर जो जज डोगर आए इनको ख़ास लाया गया, पहले एक्टिंग जज बनाया गया, फिर इनको मुस्तकिल कर दिया गया। उनको इनाम इस चीज़ का मिला है कि उन्होंने कामयाबी से 3.5 महीने इमरान खान का केस नहीं लगाया, जिसमें इमरान खान को अगर 3 मिनट में, हमारे लॉयर्स कहते हैं कि अगर वो केस सुन लें तो 3 मिनट में इमरान खान और बुशरा बीबी को बेल मिल सकती है। तो वो जज जो डोगर हैं इन्होंने 3 महीने बड़ी कामयाबी से इमरान खान का केस लगने नहीं दिया। हम सारे MNAs, MPAs साथ जाते थे, इमरान खान के इलेक्टेड लोग साथ जाते थे सिर्फ तारीख लेने के लिए, और जज डोगर ने बड़ी कामयाबी से आंख मचोली खेली है और ये केस नहीं लगने दिया। और अब जब हम तारीख मांगते हैं वो तारीख ही नहीं दे रहे। तो इमरान खान ने कहा है कि मैं आपके खिलाफ जो बात कर रहा हूँ इसकी वजह से आप मेरे ऊपर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगाएंगे। मैं आपके ऊपर इल्ज़ाम लगाए, आप मेरे ऊपर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगाएं, और मैं आपके सामने पेश होऊंगा ताकि मैं अपनी बात कर सकूं कि ये मैंने बात क्यों की है और मैं कोर्ट में पेश होना चाहता हूँ। ये एक इमरान खान ने पैगाम भेजा। दूसरा पैगाम उन्होंने कहा कि जो पाकिस्तान का जो इकोनॉमिक हालात जाएंगे, ये याद रखें कि जब आप, वो उन्होंने इसको नाम दिया, उन्होंने कहा, मैं पहले भी कह चुका हूँ कि जब मैं प्राइम मिनिस्टर था तो मुझे एजेंसियों ने बताया कि ये सारे चोर हैं। आज वही लोग चोरों को लेकर हमारी एजेंसियां उनको ऊपर बैठा दिया पाकिस्तान के ऊपर, और इसको उन्होंने कहा डाकू डफर अलायंस। उन्होंने इसको नाम दिया डाकू डफर अलायंस, और उन्होंने कहा कि यही किस्म का अलायंस आप देख लें नाइजीरिया में है। नाइजीरिया का उन्होंने कहा ज़रूर इसका वो एग्ज़ाम्पल देना, क्योंकि नाइजीरिया दुनिया का 5वां सबसे बड़ा तेल की प्रोडक्शन करता है और बहुत अमीर मुल्क होना चाहिए, लेकिन वहाँ पे गुर्बत अरूज पे है। तो इसका ये मतलब नहीं है कि अगर आपके पास वसाइल हों तो आप तरक्की कर जाते हैं। उसके लिए आपको ज़रूरत है एक ईमानदार, या एक जो आपकी जो रूलिंग एलीट है, वो जब आपके सारे वसाइल चोरी कर लेगी
تو ایک ملک جتنے مرضی وسائل آج ملک پیدا کر لے، آپ غربت کی لکیر سے اوپر نہیں لا سکتے اپنے لوگوں کو. تو یہ انہوں نے دوسرا پوائنٹ بتایا ہے کہ اس وقت جو یہ الائنس بنا ہوا ہے یہ پاکستان کی معیشت کو تباہ کر رہا ہے اور کرتا جائے گا. اب لوگوں کے اوپر ہے کہ آپ اپنی اس نظام کے لیے آپ کو قبول ہے، کیونکہ آپ غربت کی لکیر کے مزید نیچے چلتے جا رہے ہیں، آپ کی اکانومی مزید کلیپس کر رہی ہے. آپ کی جو آپ کا 100 روپیہ تھا پہلے، اب 75 روپے پہ آ گیا، کیونکہ آپ کا تو پیٹرول بھی مہنگا کرتے جا رہے ہیں اور آپ کے اوپر ٹیکسز بھی لگا رہے ہیں. اب لوگوں کے اوپر ہے کہ آپ کو جو تحریک کا عمران نے اعلان کیا ہے وہ رول آف لا کے لیے ہے، کیونکہ رول آف لا پاکستان میں اس وقت آپ جو دیکھ رہے ہیں کہ سزائیں مل رہی ہیں لوگوں کو کہ جھوٹی گواہیوں کی جب ہمارے لائرز نے جا کر کورٹ تک نے دکھا دیا ہے کہ جھوٹی گواہیاں، جو 2 گواہ تھے جس کے اوپر سارا کیس بنا ہوا ہے وہ جھوٹے تھے، وہ پروو ہو گیا ہے. اس کے باوجود آج دیکھنے کو ہے، کیونکہ انہوں نے ججمنٹ ریزرو کر دی ہے، اور آج دیکھتے ہیں کہ یہ جج جو لاہور والا ہے یہ کس قسم کی سزا دیتا ہے، یا ان کی جھوٹی گواہ جنہوں نے دی ہے ان کو 12 سال کی سزا دے کے، جو قانون کہتا ہے کہ اگر آپ جھوٹی گواہی دیں گے اس کی سزا 12 سال ہے. یا ان کو سزا دینی چاہیے اس کو جنہوں نے جھوٹی گواہیاں دی ہیں، یا ان جھوٹی گواہیوں کے اوپر یہ بے گناہ لوگوں کو سزائیں دیتے ہیں. یہ آپ کے سامنے آ جائے گا. اگر یہ اس قسم کا پاکستان کا رول آف لا ہے تو اگر سارے جیسے عمران خان نے پہلے کہا دروازے بند ہو گئے ہیں، تو اس وقت اسی لیے عمران خان نے کہا تھا ہمارے پاس اور کوئی چارہ نہیں، ہمیں تحریک چلانی پڑے گی رول آف لا کے لیے، اپنی ڈیموکریسی جمہوریت کے لیے، قانون اور آئین کی بالادستی کے لیے. اور معیشت تو سب کو لے کر اس وقت سب پہ اثر انداز ہو رہی ہے. تو اب تحریک کے اوپر انہوں نے پارٹی کے لیے ہدایت بھیجی ہے کہ سارے یکجا ہو کر سارا فوکس تحریک کے اوپر کریں. انہوں نے یہ اپنی ہدایت بھیج دی ہے جو سلمان اکرم راجہ صاحب کو عمران خان کی دے دی گئی ہے کہ سارے متحد ہو کر سارا اپنا فوکس تحریک کے اوپر لیں. اور تحریک اس لیے ہے کیونکہ انصاف کے دروازے سارے بند ہوئے. یہ عمران خان کا پیغام تھا. اتنا ہی آج ہمیں ملا. میری بہنیں اندر جا نہیں سکی ہیں تو اس لیے ہماری فیملی کو بالکل بند کر دیا گیا. یہ بتائیے گا خان صاحب نے اندر سے جو لوگوں کو آج 32 لوگوں کو سزا ہوئی ہے 9 مئی میں، اس کے اوپر انہوں نے کوئی پیغام دیا اندر سے. تو دوسرا یہ بتائیے گا کہ خان صاحب کے بچے کب پاکستان آ رہے ہیں، اور آپ جو 5 اگست کو احتجاج کرنے جا رہے ہیں اس کی کوئی جگہ بتائی گئی ہے کہ کس جگہ پہ احتجاج ہوگا یا پورے پاکستان میں مختلف علاقوں میں ہوگا؟ پتہ نہیں، وہ تو پارٹی بتائے گی کہ تحریک تو پارٹی نے چلانی ہے. اور انشاءاللہ بچے بالکل عمران خان کے بیٹے سلیمان اور قاسم پاکستان آ رہے ہیں. انشاءاللہ وہ آئیں گے. وہ اپنے والد سے ملنا چاہتے ہیں. ان کے پاس نائک آف ہے، ان کو ویزے کی ضرورت نہیں ہے، اور جو ان کو دھمکیاں دی گئی ہیں ان سے کوئی نہیں گھبرا رہا. میڈم آج آپ تینوں بہنوں کی ملاقات نہیں کرائی گئی. کہا یہ جا رہا ہے کہ سینٹ الیکشن کے بعد جو ہے آج آپ کی ملاقات نہیں کرائی جا رہی. تو سینٹ الیکشن تو علی امین صاحب کی سرپرستی میں ہوا ہے کے پی میں، تو کیا علی امین ہی وجہ ہے آپ کی ملاقات نام کرانے میں؟ نہیں، ہمیں نہیں پتہ کیا وجہ ہے، کس وجہ سے نہیں کرائی گئی. صرف ہمیں یہ پتہ ہے کہ فیملی کو آہستہ آہستہ عمران خان کو مکمل طور پہ مکمل آئسولیشن میں کر دیا گیا. مکمل. اس وقت عمران خان کے اوپر جو یہ جو جھوٹ بولتا ہے، یہ کیا نام ہے، یہ جو انجم سپرنٹینڈنٹ، یہ جھوٹا انسان ہے. اس نے جھوٹی جا کے وہ اتنا بڑا پرچہ نکالا ہے. آپ کبھی 2 سال میں آپ نے سنا ہے کہ عمران خان نے کوئی شکایت کی ہو ناجائز قسم کی؟ آپ جیلوں میں کئی یہاں سے صحافی ہیں جو جیلوں میں جا کر عمران خان سے ان سے ڈائریکٹ اسٹیٹمنٹ سن چکے ہیں. بلکہ عمران خان کوئی بدتمیزی کرتا تھا پولیس والا، اور اگر ہم کچھ کہتے تو کہتے ہیں ان بیچاروں کو کچھ مت کہو، یہ تک کہتے ہیں. اور آپ لوگوں کو بھی پتہ ہے. تو عمران خان جب کبھی کسی کے اوپر نہ جھوٹا الزام لگاتے ہیں، لیکن وہ انہوں نے نام لے کے کسی دفعہ کہا تھا کہ یہ سپرنٹینڈنٹ انجم اور جو اندر کرنل بیٹھے ہیں انہوں نے مل کے جو میرے ساتھ ظلم کر رہے ہیں. کتابیں ابھی تک نہیں ان کو دی گئی. ایک سیل میں آپ 22 گھنٹے بند ہو اور آپ کو کتابیں نہ دی جائیں.
तो ये जुल्म, इससे ज़्यादा और क्या जुल्म हो सकता है? अच्छा, दूसरा ये बताइएगा कि आपने कहा कि उनको आइसोलेट कर दिया गया है, प्रेस रिलीज जारी की गई अडयाला जेल की तरफ से, उन्होंने कहा कि तमाम सहूलियात जो है वो खान साहब को दी गई हैं, इसमें कितनी सदाकत है? अभी जो उनसे मुलाकात आप करके आई हैं? झूठ बोल रहे हैं। एक दफ़ा वहाँ कोई डॉक्टर अंदर गया था, उसने कहा था, उसने बाहर आके किसी को बताया, जिसने हमें एक बात बताई कि वहाँ पे इतना हब्स होता है उस कमरे में कि आप 10 मिनट भी खड़े हो सकते हैं। इमरान खान के कमरे में इतना हब्स होता है। ये वहाँ पे किसी ने आके बाहर बताया कि वो कैसे बर्दाश्त करता है जितना हब्स उस कमरे में। और इमरान खान बर्दाश्त कर रहे हैं और ये झूठ बोल रहे हैं। मैडम ये बताइएगा, ज़हीर अब्बास साहब ने आपको ब्रीफ किया है जो सेनेट इलेक्शन हुए हैं केपी में, उस पर खान साहब ने कोई बात की है कि उनकी जो लिस्ट गई है, फाइनल लिस्ट जो कैंडिडेट्स की गई है, उस पर पार्टी के अंदर से बहुत सारा रिएक्शन आया है और कुछ कैंडिडेट्स अब उसके खिलाफ भी खड़े हुए हैं। देखिए, मैं एक चीज़ आपको बताती हूँ। इमरान खान आइसोलेशन में 1 महीने से, तो आप इमरान खान से कैसे उम्मीद रखते हैं कि उनको पता हो कि बाहर क्या हो रहा है? आप फिर समझ लें, जब मैं आइसोलेशन कहती हूँ उसका मतलब कोई इंसान उनके साथ बातचीत नहीं कर सकता है, बिल्कुल बंद, बार बंद, टीवी बंद। जब इमरान खान के पास कोई इन्फॉर्मेशन है ही नहीं, तो 1 महीने में जब कोई इन्फॉर्मेशन जाएगी नहीं, तो आप एक बाहर बैठे हुए, मैंने किसी को कहा आप 2 दिन के लिए ज़रा कमरे में बंद करके बाहर निकल के, आपको समझ ही नहीं आएगी बाहर क्या हो रहा है। तो इसलिए इमरान खान, मेरे ख्याल में पार्टी खुद मुतहद रहे और तहरीक के ऊपर फोकस करे जो इमरान खान का पैगाम है। बैरिस्टर साहब मिले हैं खान साहब से, उनको जो लिस्ट फराहम की गई है उस पर खान साहब ने, हम इस पे देखें, मुझे किसी ने कहा जी आप इस पे कमेंट क्यों नहीं कर रहे? मैंने कहा मेरे भाई ने बड़ी समझदारी से मेरी बहनों को कुछ नहीं कहा पिछली मुलाकात में, क्योंकि वो अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट कर रहे होंगे कि तुम्हारे मुंह से कोई ना बात है। उन्होंने एक किस्म का मना कर दिया। उनको ये समझ आ रही थी कि हर दफ़ा होगा, आपको पता इलेक्शन होते हैं तो जज्बात तो लोगों के होंगे, तो इसलिए उन्होंने कहा कि इस पर कोई कमेंट नहीं करेंगे। इसका मतलब ये हमारे है से कि डिस्कस वो जो नहीं किया, लिस्ट है उन्होंने डिस्कस हमारे साथ डिस्कस नहीं किया। मेरी बहन कह रही है, हमारे से उन्होंने पिछली दफ़ा हमारे से कोई डिस्कस नहीं किया इसके। मैंने कहा जी बैरिस्टर साहब को हमने बता दिया, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। राजा साहब